बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौशीन तारिक अपने यूट्यूब चैनल के साथ। व्यूअर्स, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे बात करूंगी मैं अपने चैनल से। और हम ये देखते हैं कि हमारे मुल्क में जो पॉलिटिक्स है वो इस वक्त जो है अपोजिशन, इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के गिर्द घूम रही है। और इसी के दरमियान आए दिन जो है वो डेवलपमेंट होती हैं, कभी हुकूमत की जानिब से, कभी अपोजिशन की जानिब से। और दोनों के जो टकराव हैं वो एक सियासी दर्जा हरारत को बढ़ाने का सबब बनते हैं। इस वक्त जो PDM की सूरत हाल है उसके हवाले से जो ख़बरें हैं कि इनके दरमियान इख्तलाफात हैं, PDM के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। मेरा सवाल तो ये है कि क्या PDM के गुब्बारे में कभी हवा थी भी? और ये भी कहा जा रहा है कि जो PDM के जो रहनुमा हैं, जिनमें मौलाना फजल रहमान साहब हैं जो उसको लीड कर रहे हैं, इसके अलावा मरीम नवाज़ साहिबा हैं जो इस वक्त नून लीग की रोहे रवां हैं, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं जो इस वक्त पीपल्स पार्टी का फेस हैं। तो ये तीनों जो है वो इस वक्त जो है वो बंद गली में आ खड़े हुए हैं। और बंद गली से निकलना इनके लिए बहुत ज़रूरी भी है क्योंकि ये इनके सियासी मुस्तकबिल का सवाल है। लेकिन ये अपनी इस बंद गली से निकलेंगे कैसे, और या इस बंद गली में कैसे आ खड़े हुए हैं, ये मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। सो डोंट मिस इट। आपने देखा होगा कि 10 दिसंबर के बाद PDM की जो सियासत है उसमें एक वाज़ेह तब्दीली आई है। जी जनाब, PDM ने पहले जो जलसे जुलूस किए, जो थोड़ा बहुत आवाम को वो गैदर करने में अपने कारकुनान को कामयाब हुए, उनका मकसद ये था कि वो किसी न किसी तरीके से जो है वो इमरान ख़ान की हुकूमत को हटाने के लिए फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट को ले आएँ, और फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कोई डील करवा सके। डील इन अ सेंस कि वो इनके केसेस से इनको छुटकारा दिलवा सके और इमरान ख़ान की हुकूमत को जो है वो घर भेज सके। लेकिन ऐसा जब नहीं हुआ तो हमने देखा कि मुल्तान के बाद गढ़ी खुदा बख्श में भी जलसा हुआ, बहुत तकरीरें हुई, बहुत से हमारे TV एंकर्स और मेज़बान इन तकरीरों को धुआंधार और तूफ़ानी तकरीरों का नाम भी देते हुए नज़र आए, जबकि मेरी नज़र में कोई धुआंधार और तूफ़ानी चीज़ इन तकरीरों में नहीं है, क्योंकि ये सब वही लोग हैं बकौल इमरान ख़ान साहब के कि जो सब इकट्ठे हुए हैं, ये मुश्तरका एक जैसे ही लोग हैं तभी ये इकट्ठे हैं। कोई इसमें इनकी तकरीरों में वो ऐसी चीज़ नहीं है जो आने वाले वक्त में हुकूमत के लिए या पाकिस्तान के लिए किसी किस्म का कोई ख़तरे का सबब बन सके। हमने देखा है जी, मौलाना साहब जो हैं वो अब काफ़ी बदले बदले दिखाई दे रहे हैं। और उनके बदले बदले दिखाई देने की वजह यही है कि JUIF में जो फूट पड़ चुकी है, जो लोग ख़ुद उनके ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं और उन्होंने भी 4 अहम लोगों को अपनी पार्टी से निकाल दिया है। इसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब को अब ये ख़दशा है कि उनकी पार्टी कमज़ोर ना हो जाए। उनको ये ख़दशा होना भी चाहिए क्योंकि उनकी पार्टी जो है वो इतनी कोई बड़ी पार्टी नहीं है। और मज़े की बात यह है कि तारीख़ में पहली बार वो इक़्तिदार में भी नहीं है। इसी बात का जो है वो मौलाना साहब को सबसे ज़्यादा गम और गुस्सा भी है, जिसकी वजह से वो हुकूमत के ख़िलाफ़ एक ज़ाती अना की हद तक ले जा चुके हैं अपनी मुखालफत को। लेकिन इस वक्त वो बहुत काफ़ी परेशान है, और इस वक्त वो जो बंद गली में खड़े हुए हैं वो इसीलिए खड़े हुए हैं क्योंकि उनको ये ख़दशा है कि जी उनकी जो जमात है जो पहले भी बहुत बड़ी सतह पे नहीं थी, वो अब मज़ीद जो है वो इंतशार का सबब बनने जा रही है। क्योंकि जो मौलाना शेरानी साहब हैं उन्होंने जो है वो इस्लामाबाद में आके बैठ गए हैं और काफ़ी भरपूर तरीके से सरगर्म हो चुके हैं। और अगर वो मौलाना साहब के अगेंस्ट और मज़ीद कुछ लोगों को अपने साथ मिलाने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर मौलाना साहब क्या करेंगे? मौलाना साहब की जो ये सियासी ख्वाब हैं वो जो है वो उनको चकनाचूर होते हुए देख रहे हैं। सो ये चीज़ जो है वो मौलाना साहब को काफ़ी इस वक्त फ़िक्रमंद कर रही है। और वो अब जो रूहे रवां समझे जा रहे थे PDM के, तो वो उनको तो इस वक्त सिर्फ अपनी पार्टी की साख जाने की जो है वो फ़िक्र लाहक हो चुकी है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है, और पीपल्स पार्टी पे जो है वो PDM के दीगर जमातें और बाकी सब लोग ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो डबल गेम खेल रहे हैं। जी हाँ, एक तरफ कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को भी मायूस नहीं करना चाहती, उनको भी खुश रखना चाहती है। दूसरी तरफ वो PDM को एक बारगेनिंग चिप के तौर पे यूज़ करना चाहती है। जी व्यूअर्स, वो PDM को बारगेनिंग चिप के तौर पर यूज़ करना चाहती है क्योंकि जब बात इस्तीफ़ों की आती है तो वो उनकी हिचकिचाहट बिल्कुल सामने है। और ये कहा भी जाता है कि आखिरी कार्ड के तौर पर इस्तीफ़ों को देखा जाएगा, लेकिन अभी तक जो है वो जो इस्तीफ़ों का मामला 31 दिसंबर पे था वो 31 जनवरी तक पेंडिंग हो चुका है।
وہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ سینٹ کے الیکشن میں بھی حصہ لینے کا اپنا عندیہ دے چکی ہے، ضمنی الیکشن میں بھی لڑنا چاہتے ہیں، اس سلسلے میں ان کی نون لیگ سے بات چیت بھی چل رہی ہے۔ مولانا صاحب کو پیپلز پارٹی پہ شدید تحفظات ہیں، نون لیگ کو بھی پیپلز پارٹی پہ شدید تحفظات ہیں کہ پیپلز پارٹی آخر گیم کر کیا رہی ہے۔ اس کی ایگزامپل ایسے ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو سینٹرل کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے ہر سال، وہ 27 دسمبر کو گڑھی خدا بخش میں بینظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر منعقد کیا جاتا ہے، لیکن اس بار یہ اجلاس کراچی میں منعقد کیا گیا ہے، یہ پہلی بار ہوا ہے، اور ایسا ہوا ہی اس لیے ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے سیاسی مستقبل کو لے کر جو ہے وہ تھوڑی سی نہیں بلکہ زیادہ فکر مند دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ جو باقی جماعتیں ہیں وہ پیپلز پارٹی کو زرداری لیگ سمجھتی ہیں، اور زرداری صاحب جو ہیں وہ عمر کے اس حصے میں ہیں جہاں وہ جمہوریت اور مفاہمت کی سیاست کے چیمپئن تو ہیں اور پارٹی کو اس حساب سے چلانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، لیکن اب پارٹی کا جو موجودہ فیس ہے وہ بلاول بھٹو زرداری ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ بات کرتے ہیں جمہوریت کی، اور وہ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہونی چاہیے، لیکن وہ اس موجودہ حکومت کو جمہوری انداز میں گھر بھیجنے کی بات کرتے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو کہ حکومت اپنی مدت پوری کیے بغیر جمہوری انداز میں گھر کیسے جائے گی، یہ تو بلاول بھٹو صاحب ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ بات ہے جی پیپلز پارٹی کی اپنی ایک وہ ہے، اپنا ایک موقف ہے جو کہ بالکل الگ ہے باقی جماعتوں کے ساتھ، اور یہ چیز جو ہے وہ ان کے درمیان اختلاف کی وجہ بن رہی ہے، ان کے موقف میں ایک تضاد دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس وجہ سے مولانا صاحب جو ہے پیپلز پارٹی پہ مکمل طور پر جو ہے وہ اعتماد نہیں کر رہے ہیں۔ یہ وجہ ہے کہ گڑھی خدا بخش میں وہ بینظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر وہاں موجود نہیں تھے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر مولانا صاحب کی جو بینرز اور تصاویر تھیں وہ پیپلز پارٹی نے ہٹا دیں، اور یہ اختلافات کی خبریں جو ہیں وہ ہم نے میڈیا پہ بہت سنی ہیں۔ نون لیگ کی اگر بات کی جائے، جو تیسری بڑی جماعت ہے پی ڈی ایم کی، جو اس سیاست میں رول پلے کر رہی ہے، تو نون لیگ کی سچویشن یہ ہے کہ جناب کہ نون لیگ کے فیصلے کرتے ہیں نواز شریف صاحب۔ نواز شریف صاحب اس ملک میں نہیں ہے، لیکن باہر بیٹھ کر وہ فیصلے کرتے ہیں، اور ان کے بعد فیصلے کرتی ہیں مریم نواز صاحبہ، لیکن ان دونوں کو بھی اس وقت شدید خطرہ ہے، اور وہ خطرہ اس وقت پیدا ہو چکا ہے کہ جب فنکشنل لیگ کے محمد علی درانی صاحب اس وقت گرینڈ ڈائلاگ ایجنڈے پر جو ہیں وہ ایجنڈا لے کر ڈفرینٹ سیاسی شخصیات کے ساتھ مل رہے ہیں۔ شہباز شریف کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی، اور ابھی انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ سیاسی سطح پر جو ہے وہ ایک گرینڈ جو ہے وہ ڈائلاگ کا اہتمام کیا جائے، اور مسائل کو اور سیاسی سچویشن کو جو ہے مذاکرات اور بات چیت کے ذریعے آگے بڑھایا جائے۔ اس سب چیزوں پہ وہ اس بات چیت کو لے کر آگے آئے ہیں۔ محمد علی درانی صاحب نے جو شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی ہے، اس ملاقات سے مریم نواز اور نواز شریف صاحب کو کافی خطرہ محسوس ہوا ہے شاید، تو انہوں نے مذاکرات کے آپشن سے سرے سے انکار ہی کر دیا ہے، کیونکہ مریم نواز اور جو نواز شریف صاحب ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پارٹی ان کی ہے، اور سیاست کرنے کا حق بھی شاید وہ اپنا ہی سمجھتے ہیں، اس لیے وہ پاور شو کا جو آپشن ہے یا فائدہ ہے وہ کسی کو بھی دینا نہیں چاہتے، چاہے وہ شہباز شریف ہوں، چاہے وہ نون لیگ کی کوئی اور سیاسی شخصیت ہو۔ حالانکہ ہم نے دیکھا کہ مریم نواز نے گلگت بلتستان میں جب الیکشن ہوئے، وہاں پہ انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی کہ مذاکرات کے لیے وہ ولنگ ہیں، مذاکرات کے لیے انہوں نے ایک اپنا کنسنس شو کیا بھی تھا، لیکن اب جب محمد علی درانی شہباز شریف سے جیل میں انہوں نے ملاقات کی ہے، تو اس ملاقات سے کچھ آئی تھنک سو ان میں کھلبلی مچ گئی ہے، اور کچھ ان کے اندر تحفظات جاگے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر ان کو شاید یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ان کو سیاست سے باہر نکال دیا گیا ہے، شاید ان کو مذاکرات کے ذریعے مذاکرات سے بھی باہر نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو کہیں بالا کوئی ڈیلز نہ کر لی جائیں۔ تو اس سلسلے میں دونوں نے نواز شریف صاحب اور مریم نواز نے ایک ڈیولپ کیا ہے کہ وہ مذاکرات کی طرف نہیں جائیں گے، وہ موجودہ حکومت کے ساتھ کوئی کسی قسم کے مذاکرات نہیں کریں گے۔ ویورز، یہ وہ سینیریو ہے جس میں میں نے آپ کو بتایا کہ مولانا صاحب کہاں کھڑے ہیں، اور پیپلز پارٹی کیا گیم کھیل رہی ہے، اور مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے کیا ایجنڈا ہے، کیا بیانیہ ہے، اور وہ کہاں کھڑے ہیں۔ تو یہ تینوں اپنی اپنی جگہ پر بند گلی میں ہیں، اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر اتحاد بھی ان کی مجبوری ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ لوولنگ پاکستان۔